वेलकम टू बोलते हाथ। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दिलों के बादशाह, खुद एतमादी और शान शौकत की अलामत बुर्ज असद लियो के बारे में। नवंबर का महीना आपके लिए एक नया बाब लेके आ रहा है। ऐसा बाब जिसमें किस्मत, मोहब्बत, कामयाबी और तकदीर की रंगीनियाँ एक साथ झलकेंगी। ये महीना आपके दिल की धड़कनों को तेज़ कर सकता है, क्योंकि कुछ ख्वाब जो अधूरे रह गए थे अब पूरा होने के करीब हैं। ज़िंदगी के कुछ रास्ते जो पहले धुंधले थे अब इन पर रोशनी पड़ने वाली है। अगर पिछले महीनों में आपने थोड़ी सी थकन, मायूसी या रुकावट महसूस की थी तो नवंबर आपके लिए ताज़ा हवा का झोंका साबित होगा। ये महीना आपको ये याद दिलाएगा कि जब नीयत साफ़ हो, दिल में यकीन हो, तो कायनात खुद रास्ते खोल देती है। बुर्ज असद के लोग वैसे भी कुदरती तौर पर लीडर होते हैं। इनके चेहरे पर एक ख़ास वक़ार और बातों में एक जादू होता है। इसी जादू को नवंबर में कायनात मज़ीद ताकत दे रही है। चाहे बात हो मोहब्बत की, रिश्तों की या ज़िंदगी के नए फ़ैसलों की, ये वक्त आपके लिए कामयाबियों का पैगाम लाया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों लियोज़, तैयार हो जाइए एक खूबसूरत, जज्बाती और किस्मत बदल देने वाले महीने के लिए। आइए देखते हैं कि नवंबर साल 2025 आपकी ज़िंदगी में क्या नया तोहफ़ा लेके आ रहा है। कहाँ आपको चमक मिलेगी, कहाँ एहतियात ज़रूरी है और कहाँ कायनात आपके लिए दरवाज़े खोलने वाली है। चलिए शुरू करते हैं आज की पेशगोई मोहब्बत और यकीन के साथ। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके माली हालात और कैरियर के बारे में। मेरे प्यारे लियोज़, नवंबर का ये महीना माली एतबार से आपके लिए एक नया दौर शुरू कर सकता है। जो लोग पिछले चंद महीनों से मेहनत कर रहे थे, इनकी मेहनत के फल अब ज़ाहिर होने लगेंगे। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो इस महीने आपकी कारकर्दगी सबकी नज़रों में आएगी। आपके बॉस या सीनियर्स आपकी तारीफ़ करेंगे और जिन्होंने नई जॉब के लिए अप्लाई किया हुआ है, इन्हें अच्छी खबरें मिलने के इम्कानात रोशन हैं। नवंबर के दूसरे हफ्ते के बाद आपके लिए किसी नई पोजीशन या प्रमोशन का इम्कान पैदा हो सकता है। आपके अंदर खुद एतमादी बढ़ेगी और आप अपने काम में एक नया जज्बा महसूस करेंगे। अगर पिछले दिनों में आपको काम में रुकावट या बोरियत महसूस हो रही थी तो अब वो दौर ख़त्म होने वाला है। कारोबारी हज़रात के लिए ये महीना सुनहरी मौके लाया है। अगर आप अपना बिज़नेस शुरू करने का सोच रहे हैं, चाहे ऑनलाइन हो या किसी शराकत दारी में, तो नवंबर का पहला निसफ बहुत मौजू है। किसी काबिल एतमाद पार्टनर के साथ मिलकर आप कोई बड़ा प्रोजेक्ट लॉन्च कर सकते हैं। बस एक बात याद रखें, किसी भी कारोबारी मुआहदे पर पूरा एतमाद करने से पहले कागजात ज़रूर चेक करें। कानूनी पहलुओं को नज़रअंदाज ना करें। तजारत, फ्रीलांसिंग, स्टॉक मार्केट या क्रिप्टो करेंसी में काम करने वालों के लिए भी ये महीना माली तौर पर खुशखबरी लेके आ रहा है। ख़ास तौर पर 10 से 22 नवंबर के दरमियान आपके हाथ कोई बड़ा मुनाफा या मौका लग सकता है। बस जल्दबाजी ना करें, क्योंकि बुर्ज असद का सितारा इस महीने आपको कामयाबी देने के लिए तैयार है, मगर एहतियात के साथ कदम बढ़ाने वाले ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। अगर आपके पास कोई पुराना बकाया पैसा, बोनस या इन्वेस्टमेंट फंसी हुई थी तो इस महीने आपके इसके वापस मिलने के कवी इम्कानात हैं। कायनात आपके माली दरवाज़े खोलने के इशारे दे रही है। बस आपको यकीन और दुआ के साथ अपना सफ़र जारी रखना चाहिए। तो आखिर में मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, ऐ मेरे पाक परवरदिगार जो सबके दिलों में खैर और बरकत के बीज बोता है, मेरे रिज़्क़ में वसअत अता फरमा, मेरे हाथों को बरकत दे, मेरे इरादों को मज़बूत बना और मेरी मेहनत को कामयाबी के रंग से भर दे। या अल्लाह पाक, मेरे कदमों को इस राह पर चला जहाँ इज़्ज़त, सुकून, हलाल रोज़ी मेरा मुकद्दर हो। मुझे हसद, फ़रेब और नुकसान से महफूज रख और मेरी मेहनत को दूसरों के लिए भी फ़ायदे का सबब बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। नवंबर का महीना लियोज़ आपके दिल के जज्बात को एक नई चमक देने वाला है। ये वो वक्त है जब मोहब्बत न सिर्फ आपके करीब आएगी बल्कि आपके वजूद का हिस्सा बन जाएगी। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये महीना आपके और आपके शरीके हयात के दरमियान कुर्बत और समझबूझ को बढ़ाएगा। बाज़ लम्हे ऐसे आएंगे जब आपको महसूस होगा कि जैसे आपके दिल की बात बग़ैर कहे सुन ली गई हो। यही तो मोहब्बत का असल हुस्न है कि लफ्ज़ कम हो मगर एहसास मुकम्मल हो। अगर पिछले महीने में कोई गलत फहमियाँ या फ़ासले पैदा हुए थे तो नवंबर का दूसरा अशरा इन फ़ासले को मिटा सकता है। एक सादा सा जुमला, एक नरम लहजा और एक सच्ची नीयत, ये सब ज़ख्मों को
منتقل کر دیں گے۔ سنگلز یعنی وہ دوست جو ابھی تک کسی خاص رشتے کی تلاش میں ہیں، ان کے لیے بھی یہ مہینہ کائناتی روشنیوں سے بھرپور ہے۔ ممکن ہے کسی نئی ملاقات یا کسی پرانی دوستی میں چھپا ہوا پیار اب ظاہر ہو جائے۔ آپ کی کشش بڑھ جائے گی، لوگ آپ کی باتوں، انداز اور مسکراہٹ سے متاثر ہوں گے۔ آپ کو خود بھی احساس ہو جائے گا کہ دل پھر سے محبت پر یقین کر رہا ہے۔ یہ مہینہ آپ کے لیے ایک روحانی پیغام بھی رکھتا ہے۔ محبت صرف ایک شخص کے لیے نہیں بلکہ اپنے خاندان، دوستوں اور اپنے آپ سے بھی ہے۔ کبھی کبھی ہم دوسروں کو خوش کرنے میں اپنی خوشی بھول جاتے ہیں۔ نومبر آپ کو یاد دلائے گا کہ سب سے خوبصورت رشتہ وہی ہے جو آپ کا خود کا ہے۔ رشتوں میں نرمی، سمجھداری اور شکر گزاری اختیار کریں۔ اگر آپ سے کوئی خفا ہے تو آگے بڑھ کر بات کریں، کیونکہ میں تمہیں یاد کرتا ہوں کہنا ہمیشہ دیر سے نہیں ہونا چاہیے۔ تو آخر میں میری اللہ پاک سے دعا ہے، اے اللہ پاک، میرے دل میں محبت کو پاکیزگی عطا فرما، میرے رشتوں میں سچائی اور وفا کو مضبوط کر، اور جن دلوں میں دوریاں ہیں ان میں قربت اور رحمت پیدا فرما۔ یا رب، میرے دل کو وہ سکون دے جو کسی کے ہونے یا نہ ہونے پر منحصر نہ ہو بلکہ تیری یاد پر قائم رہے۔ میرے اور میرے پیاروں کے دلوں میں نرمی، خلوص اور بے لوث محبت کے چراغ ہمیشہ روشن رکھ۔ آمین یا رب العالمین۔ نومبر کا مہینہ آپ کے لیے جسمانی، ذہنی اور روحانی توازن کا پیغام لایا ہے۔ اس مہینے آپ اپنی توانائی میں ایک خاص سکون محسوس کریں گے۔ جو لوگ پچھلے دنوں تھکن، نیند کی کمی یا کمزوری کا شکار رہے ہیں، وہ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ ان کی صحت بہتر ہو رہی ہے، آپ کی توانائی واپس آ رہی ہے اور دل کے اندر ایک نیا جوش پیدا ہو رہا ہے۔ البتہ کائنات آپ کو یہ پیغام دیتی ہے کہ اپنی صحت کو معمولی نہ سمجھیں۔ اگر نیند پوری نہ ہو رہی ہو یا ذہن بوجھل محسوس ہو تو خود کو تھوڑا وقت دیں۔ کبھی کبھی جسم نہیں، روح تھک جاتی ہے اور اس کے لیے سکون، دعا اور خاموشی ہی بہترین علاج ہیں۔ پانی زیادہ پئیں، صبح کی ہوا میں چند لمحے گزاریں اور ان چیزوں سے دور رہیں جو ذہن کو بے سکون کرتی ہیں۔ نومبر کا پہلا نصف 1 سے 15 نومبر خاص طور پر چمکدار ہے۔ طلباء کے لیے یہ وقت نئے علم، نیا کورس یا کسی امتحان میں کامیابی کا ہے۔ اگر آپ کسی مقابلے یا داخلے کی تیاری کر رہے ہیں تو ستارے آپ کے حق میں ہیں۔ آپ کی یادداشت تیز ہوگی اور توجہ بہتر۔ اساتذہ اور سینئرز کی رہنمائی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ جو لوگ کرپٹو فیلڈز میں ہیں، جیسے لکھنا، پڑھانا، میڈیا، پبلک اسپیکنگ یا سوشل پلیٹ فارم پر کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ مہینہ برانڈ ویلیو اور نام کمانے کا وقت ہے۔ کائنات چاہتی ہے کہ آپ اپنے علم کو دوسروں کے ساتھ بانٹیں، کیونکہ جو علم بانٹتا ہے وہی بڑھتا ہے۔ نومبر کے درمیانی حصے 15 سے 24 نومبر کے درمیان سفر کے لیے نہایت موزوں ہیں۔ اگر آپ کسی دوسرے ملک میں تعلیم، کام یا کاروبار کے لیے جانا چاہتے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے خوشخبری لے کے آ سکتا ہے۔ ویزا، انٹرویو یا اپروول سے متعلق معاملات میں آسانی کے آثار ہیں۔ کچھ لیوز کے افراد کے لیے تو قسمت خود دروازے کھولے گی۔ ایسا سفر جو صرف جسمانی نہیں بلکہ روحانی بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ البتہ آخری ہفتے میں تھوڑا سا دھیان رکھیں، سفر یا پلانز میں معمولی تاخیر ہو سکتی ہے، لیکن فکر نہ کریں، جو بھی تاخیر ہوگی وہ آپ کے حق میں بہتر ثابت ہوگی۔ تو آخر میں میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ پاک، میرے جسم کو طاقت، میرے ذہن کو سکون اور میرے دل کو خوشی عطا فرما۔ مجھے ایسے علم سے نواز جو مجھے اور دوسروں کو فائدہ دے، اور میرے قدموں کو ایسی راہ پر چلا جہاں خیر، رزق، سکون اور ترقی میرا مقدر ہو۔ اے رب کائنات، میرے سفر آسان فرما، میرے فیصلوں میں برکت دے، اور جہاں بھی جاؤں وہاں تیرا سایہ میرے ساتھ ہو۔ آمین یا رب العالمین۔